अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ आपकी एस्ट्रोलॉजर नूर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नूर एस्ट्रोलॉजर। अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस मिल सकें। नए साल 2021 की आमद है और हर शख्स आने वाले साल की पेशगोइयाँ जानना चाहता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैंने तमाम बरूज की 2021 के हारोस्कोप की तफसीलात का सिलसिला शुरू कर रखा है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बुर्जोज़ा की तफसील बताने जा रही हूँ, जिससे बुर्जोज़ा के लोग 2021 में सियारों की गर्दिशों के असरात अपने जायचों पे जान सकेंगे कि आने वाला साल उनके लिए कैरियर, फैमिली लाइफ, माली हालात, मोहब्बत और ज़िंदगी के बाकी मामलात में क्या ला रहा है। तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। 2021 में बुर्जोज़ा के अफराद के लिए खुशकिस्मती का नंबर 5 और 6 होगा। बुर्जोज़ा के सालाना हारोस्कोप में अगर हम देखें तो मुश्तरी जो इनके 10वें घर का मालिक है, साल 2021 के पहले महीने में इनके 8वें घर में रहेगा। इसके बाद अप्रैल में मुश्तरी इनके 9वें घर में ट्रांजिट करेगा। इस पूरे साल 2021 में ज़ोहल बुर्जोज़ा के 8वें घर बुर्ज जद्दी में रहेगा। राहु और केतु इनके 6ठे और दूसरे घर में पूरा साल स्टे करेंगे। सियारा मरीख इनके 4थे और 5वें घर को 6 सितंबर और 5 दिसंबर को एक्टिव करेगा। दूसरी तरफ सूरज और मरकरी साल के आगाज में इनके 7वें घर से गुजरेंगे। सियारों की इन पोजीशनों की वजह से इन अफराद को इस साल अपने कैरियर में बहुत से उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। इस वक्त के दौरान जॉब ना मिलने की वजह से भी इन अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वक्त दरमियाना रहेगा, लेकिन कोई भी बड़ा लेन देन करते वक्त ये लोग मोहतात रहें क्योंकि माली नुकसान का इम्कान भी मौजूद है। इसके बावजूद ये लोग अपने काम की वजह से कामयाबी हासिल कर लेंगे और तरक्की करते रहेंगे क्योंकि इनके 9वें घर में अप्रैल से सियारा मुश्तरी के ट्रांजिट की वजह से किस्मत इनके हक में होगी। अप्रैल से पहले 8वें घर में मुश्तरी और ज़ोहल का इकट्ठा एक ही घर में होना इनकी माली ज़िंदगी को भी मुतासिर कर सकता है और इनके लिए माली नुकसान का सबब भी बन सकता है। इस वक्त के दौरान इन अफराद के कैरियर में कई चैलेंजेस पेश आएंगे, लेकिन ये लोग इन सब का मजबूती से मुकाबला कर सकेंगे। इनकी मेहनत और काम की लगन इनको कामयाबी की तरफ ले जाएगी। इस साल अप्रैल के बाद काम की जगह पे इन अफराद को बहुत सी पॉजिटिव चेंजेस नजर आएंगी। इससे इनको बड़े पैमाने पर फ़ायदा होगा और ये लोग अपनी काम की जगह पर भी कामयाब हो जाएंगे। अगर ये लोग जॉब करते हैं तो अप्रैल से सितंबर के दरमियान कामयाबी हासिल कर सकते हैं क्योंकि इस अरसे में किस्मत इनके हक में होगी और इस टाइम में इनकी जॉब में प्रमोशन के चांस भी हैं। इन अफराद का सितंबर से नवंबर के दरमियान का वक्त कुछ अच्छा नहीं गुजरेगा, लिहाजा इनको इस वक्त मोहतात रहने की ज़रूरत होगी वरना इनकी मुश्किलात बढ़ सकती हैं। पार्टनरशिप में काम करने वाले अफराद को भी इस वक्त मोहतात रहना होगा क्योंकि इस वक्त के दौरान इनको अपने बिजनेस पार्टनर से नुकसान मिलने के इम्कानात मौजूद हैं क्योंकि मुश्तरी और ज़ोहल इनके 8वें घर में एक साथ मिलकर बैठे होंगे, जिससे इनको पैसे के नुकसान का खदशा भी होगा। लिहाजा ये लोग कोई भी लेन देन करते वक्त एक्टिव रहें। जब मुश्तरी अप्रैल में इनके 9वें घर में ट्रांजिट करेगा तब हालात में बहुत बेहतरी देखने में आएगी और उस वक्त इनको बहुत सारे प्रॉफिट भी मिल सकते हैं। दूसरी तरफ इनके 12वें घर में राहु की मौजूदगी इनके अखराजात में इजाफे का बाइस बनेगी। किसी भी किस्म का माली बहरान इनकी पर्सनल लाइफ को डायरेक्ट अफेक्ट कर सकता है। अब हम बात करते हैं 2021 में बुर्जोज़ा वालों की लव लाइफ के बारे में। इस साल 2021 में मोहब्बत की ज़िंदगी के अच्छे रिजल्ट इन अफराद को मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं,
اس سال کے آغاز میں یعنی جنوری سے فروری کے درمیان ان کی محبت کی شادی کا بھی امکان موجود ہے۔ ان کی اپنے لور کے ساتھ اچھا ٹائم گزار سکتے ہیں۔ اس سال کے شروع میں 5-6 گھر پر مریخ کی نظر ہونے کی وجہ سے ان کو پازیٹیو رزلٹ ملیں گے۔ جنوری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی اور سپتمبر ان کی لو لائف کے لیے بہترین مہینے ثابت ہوں گے۔ اس وقت کے دوران یہ لوگ اپنی محبت کی زندگی سے متعلق کوئی بھی بڑا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اگر ان کی شادی ہو چکی ہے تو اس سال ان کی ازدواجی زندگی بھی بڑی تبدیل ہونے والی ہے۔ سال کے آغاز میں سورج اور مرکری ان کے 7ویں گھر میں ہوں گے، جس کی وجہ سے ان کی اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ محبت میں اضافہ ہوگا۔ جنوری کا مہینہ ان کی میرڈ لائف کے لیے اچھا رہے گا، کیونکہ اس وقت کے دوران وینس کا ٹرانزٹ ان کے 7ویں گھر میں ہوگا۔ اس وقت ان کی اپنی زندگی کے ساتھی کے ساتھ محبت بڑھ جائے گی۔ اس کے بعد جون کا مہینہ بھی ان کے تعلقات کے لیے اچھا ثابت ہوگا۔ سیاروں کا پازیٹیو ٹرانزٹ ان کو ایک دوسرے کے قریب کر دے گا اور ان کی محبت میں بھی اضافہ دیکھا جائے گا۔ اس سال یہ افراد اپنی فیملی لائف میں بھی خوش نظر آئیں گے۔ جون کا مہینہ ان کے لیے کوئی اچھی خوشخبری لے کر آئے گا۔ اس دوران گھر میں کسی بچے کی پیدائش یا نئے ممبر کی آمد کا امکان بھی موجود ہے۔ جب سیارہ مریخ ان کے 4تھے گھر میں ٹرانزٹ کرے گا، اس وقت کسی طور پر فیملی کے ساتھ کچھ تناؤ پیدا ہو جائے گا۔ اس وقت کے دوران ان کو اپنے آس پاس کے حالات کو سمجھنا ہوگا۔ ان کے فیملی ہاروسکوپ کے مطابق ان کے دوست اور چھوٹے بہن بھائی ہر کنڈیشن میں ان کی ہیلپ کریں گے اور ہر حالت میں ان کے ساتھ کھڑے نظر آئیں گے۔ اب ہم برجوزہ کے افراد کی اسٹڈی لائف کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس سال 6ٹھے گھر میں کیتو کی موجودگی کی وجہ سے برجوزہ کے اسٹوڈنٹ سخت محنت کرنے کے بعد ہی کامیابی حاصل کریں گے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے بہترین مہینہ سپتمبر 2021 کا مہینہ ہوگا۔ جنوری، فروری اور مئی کے مہینے بھی اسٹوڈنٹس کے لیے انتہائی سازگار ثابت ہوں گے۔ کیتو کی 6ٹھے گھر میں موجودگی کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کو پڑھائی کے دوران مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، تاہم یہ لوگ کامیابی سے ان مشکلات سے چھٹکارا پا لیں گے اور اپنے اسٹڈی سبجیکٹس کو بخوبی سمجھ سکیں گے۔ اس سال جو اسٹوڈنٹس بیرون ملک تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے جنوری، فروری اور مئی کے مہینے بہت مفید ثابت ہوں گے۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے اپریل سے ستمبر تک کا عرصہ بھی بہت سازگار ہوگا۔ اس وقت کے دوران مشتری کی 9th ہاؤس میں ٹرانزٹ کی وجہ سے یہ افراد ہر مضمون کو آسانی سے سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جو اسٹوڈنٹس محنت کریں گے انہیں اس سال بہت فائدہ ہوگا۔ اب ہم برجوزہ کے افراد کی صحت کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ یہ سال ان کی صحت کے حوالے سے کوئی اچھا سال ثابت نہیں ہوگا۔ اس سال کے دوران ان افراد کی صحت تھوڑی کمزور رہ سکتی ہے، کیونکہ زحل اور مشتری سال کے آغاز میں 8ویں گھر میں موجود ہوں گے۔ ان کے 6ٹھے گھر میں کیتو کی موجودگی بھی صحت سے متعلق مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ 8ویں گھر میں زحل اور مشتری کا آپس میں ملنا ان کو خون اور ہوا سے متعلق مسائل کا شکار بنا سکتا ہے۔ اس مدت کے دوران یہ لوگ اپنے آپ کا خاص خیال رکھیں اور اپنی طرز زندگی اور کھانے کی عادات سے آگاہ کریں۔ مشتری کا ان کے ذائقے پر بڑا اثر ہوتا ہے۔ یہ ان افراد کے لیے جسمانی اور ذہنی نشو و نما بھی لاتا ہے۔ مشتری اپریل میں جب ان کے 9ویں گھر میں ٹرانزٹ کرے گا، تب اپریل سے نومبر تک صحت کے مسائل تھوڑے کم ہو جائیں گے۔ جی ویورز، امید کرتی ہوں برجوزہ کی سیاروی گردش 2021 کے حوالے سے بنائی گئی میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ مجھ سے اپنا 2021 کا سالانہ ذائچہ بنوا کر اپنی مرضی کے سوالات کے جوابات بھی حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے برج کی مکمل درست پیشگوئیاں جان سکتے ہیں۔ ذائچہ بنوانے کے لیے آپ میرے آفیشیل نمبر 033616111337 پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔
مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں میرا چینل نور اسٹرالوجر۔ اللہ حافظ۔